माह सफ़र का चांद नजर आने से पहले जो शख्स ये सूरत सिर्फ 7 बार यकीन के साथ पढ़ ले तो अल्लाह के हुक्म से बदकिस्मत के दरवाजे खुलना शुरू हो जाते हैं, बिगड़ी तकदीर संवरने लगती है और बरसों से रुके हुए काम भी आसानी से बनने लगते हैं। जो लोग खुद को नाकाम, परेशान और बदनसीब समझते हैं वो भी हैरान रह जाते हैं कि चंद लम्हों का ये अमल ज़िंदगी में कितनी बड़ी तब्दीली ले आता है। अगर यकीन नहीं आता तो एक बार दिल से पढ़कर खुद आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ज़रा सोचिए, वो मुबारक घड़ियाँ जिनका पूरा साल शिद्दत से इंतज़ार किया जाता है अब बिल्कुल हमारे करीब आ चुकी हैं, क्योंकि इस्लामी साल का वो अजीम और बाबरकत महीना यानी सफ़र का चांद तलू होने वाला है। ये वो मुक़द्दस तरीन दिन है जिनके बारे में लोग तरह तरह की गलत फहमियाँ पा लेते हैं, लेकिन सच तो यह है कि अल्लाह के बनाए हुए किसी महीने या दिन में कोई नहूसत नहीं होती, बल्कि ये महीना तो अल्लाह की रहमत, बरकत और बंदे के इम्तिहान का महीना है। जब फिजाओं में सफ़र का चांद मुस्कुराने लगता है तो आसमान से ऐसी रहमत बरसती है कि मांगने वालों के कशकोल छोटे पड़ जाते हैं और रब की अता की कोई हद नहीं रहती। अगर आपकी ज़िंदगी दुखों का सैलाब बन चुकी है, अगर गुर्बत, तंगदस्ती और कर्ज के बोझ ने रातों की नींदें छीन ली है, अगर कारोबार ख़त्म हो चुका है और बेरोज़गारी ने मायूसी की दीवारें खड़ी कर दी हैं, या फिर गोदहरी होने की आस और टूटे हुए दिल का सुकून ढूंढते ढूंढते आप थक चुके हैं, तो यकीन जानिए कि सफ़र का चांद नजर आने से पहले का ये एक एक लम्हा सोना है। बस अपने टूटे हुए दिल और नम आंखों के साथ सिर्फ 7 मरतबा इस मौजज़ाती कुरानी सूरत को पढ़ ले। अल्लाह के हुक्म से नामुमकिन मुमकिन में बदल जाएगा और तकदीर का बंद ताला हमेशा के लिए खुल जाएगा, क्योंकि इस महीने में अल्लाह अपने बंदों को तड़पता हुआ नहीं देखता बल्कि गुनाहों को धोकर नसीब बदल देता है। नाज़रीन, सच कहूँ तो मैंने खुद इस बेपनाह बरकत वाले महीने का इंतज़ार किया है कि कब सफ़र का चांद नजर आने की वो सहर अंगेज़ घड़ी आए और मैं इस मुबारक सूरत को पढ़कर अपनी बिगड़ी हुई किस्मत को जगा सकूं। कब वो सजदे की सच्ची लज्जत नसीब हो जहां रूह अपने खालिक के सामने रो पड़े और दुआओं की कबूलियत का परवाना मिल जाए। सफ़र का महीना सिर्फ तारीख बदलने का नाम नहीं, ये तो गुनाहगारों के लिए बख्शिश का बहता हुआ समंदर और रब को मनाने का ख़ास वक़्त है, जहाँ इंसान दुनिया की तमाम अफवाहों को रद्द करके सिर्फ अपने अल्लाह की तौहीद और उसकी रहमत पर कामिल यकीन रखता है। और जब बंदा इस महीने में इखलास के साथ हाथ उठाता है तो अर्श इलाही भी झूम उठता है और रब्बे करीम अपने बंदों पर रहमतों के ख़जाने लुटा देता है। आज मैं आपके सामने एक ऐसा नायाब और रूह को झंझोड़ देने वाला वजीफ़ा पेश करने जा रहा हूँ कि अगर आपने इसे कामिल यकीन और टूटे हुए दिल के साथ पढ़ लिया तो इधर आपकी तिलावत मुकम्मल होगी और उधर गैब से आपकी बिगड़ी तकदीर संवर जाएगी। कितने ही ऐसे मजबूर लोग हैं जिन्होंने इस सूरत को पढ़ा और सजदे से सर उठाने से पहले उनकी झोली खुशियों से भर दी गई। किसी का सालों का रुका हुआ रिज्क सैलाब की तरह उबल पड़ा, किसी के घर से नहूसत और बीमारियां हमेशा के लिए रुखसत हो गईं, और बाज़ खुश नसीब तो ऐसे हैं कि जैसे ही ये अमल ख़त्म हुआ अल्लाह ने गैब से ऐसी मदद फरमाई कि वो ज़ारों कितार रोते हुए सजदा शुक्र में गिर पड़े। ये कोई आम अमल नहीं बल्कि फ़ौरी असर दिखाने वाला, अर्जेंट हर हाजत को पूरा करने वाला, अर्जेंट परेशानियों के अंधेरों को मिटाने वाला और लम्हों में रिज्क, इज़्ज़त, दौलत और लाजवाब सुकून अता करने वाला एक बेबहा मौजज़ा है। जो इंसान भी चाहता है कि सफ़र का चांद देखने से पहले उसका दामन माला माल हो जाए, जो अपनी बेबसी की जंजीरें तोड़ना चाहता है और अपने घर को अमन और मोहब्बत का गहवारा बनाना चाहता है, वो सफ़र का चांद नजर आने से पहले इस सूरत को सिर्फ 7 बार अपने सीने पर हाथ रख कर पढ़ ले। बुजुर्ग फरमाते हैं कि जो बंदा सफ़र की आमद से पहले अपने रब को मना लेता है, फिर इस महीने की मुबारक सुबहें उसके लिए खुशियों का पैगाम बन कर आती हैं और इन अफजल तरीन दिनों में उसकी कोई भी दुआ रद्द नहीं की जाती। रब्बे करीम इखलास से पुकारने वाले को कभी खाली हाथ नहीं लुटाता, लेकिन बड़ी बदकिस्मती है उस शख्स की जो इन कीमती लम्हों को गफलत की नज़र कर दे और सफ़र के चांद की इन अनमोल रहमतों को पहचान न सके, क्योंकि ऐसे गाफिल लोग बाद में उम्र भर पछतावे के आंसू रोते हैं। मुफस्सिरीन का मानना है कि जब सफ़र का चांद आसमान पर नमूदार होता है तो इंसान के नसीब का नया और चमकता हुआ बाब खुलता है। अगर आप सचमुच चाहते हैं कि ये महीना आपकी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत, पुरसकून और माशी तौर पर मुस्तहकम महीना बन जाए, अगर आप चाहते हैं कि ज़िंदगी में फिर कभी किसी के सामने हाथ न फैलाना पड़े और सफ़ेद पोशी का भरम कायम रहे, तो खुदा के लिए दुनिया के सब झगड़े छोड़कर सफ़र का चांद नजर आने से पहले इस मुबारक सूरत को 7 मरतबा ज़रूर पढ़ लें। याद रखिएगा, जिस घर में भी चांद रात से पहले ये सूरत 7 बार पढ़ी जाती है वहाँ अल्लाह की रहमत का साया हो जाता है। रिज्क में वो बरकत आती है कि नस्लें बैठ कर खाती हैं, गम खुशियों के कहकहों में बदल जाते हैं और गैब से ऐसे रास्ते निकलते हैं जिनका अकल इंसानी तस्वुर भी नहीं कर सकती। ये दिन आम दिन नहीं है, ये रब की बारगाह में अपने यकीन को साबित करने के कीमती दिन है।
जिन में मांगी गई आह भी कबूल होती है। इसलिए दुनिया की मसरूफियात को चंद मिनटों के लिए रोक दे और सफ़र का चांद तलू होने से पहले इस कुरानी सूरत को 7 बार पढ़ कर देखे कि कैसे अल्लाह आपके मुक़द्दर को सितारों की तरह चमकाता है और रहमत के समंदर आपके कदमों में बहा देता है। आप चाहे पाकिस्तान के किसी गांव में हों, इंडिया के किसी शहर में, सऊदी अरब में हों या दुनिया के किसी भी कोने में, माह सफ़र का चांद नजर आने से पहले ये वजीफ़ा ज़रूर पढ़ना है। ये वो फैसला कुन लम्हा है जिसे ज़ाया करना अपने हाथों से अपनी खुशियों का गला घोंटने के बराबर है। ख़ास तौर पर मेरे वो मजबूर भाई और परेशान हाल माएँ बहनें जो बरसों से माली तंगी की चक्की में पिस रहे हैं, जो खाली जेब और सिसकते हुए दिल के साथ इस उम्मीद पर यह वीडियो देख रहे हैं कि शायद उनकी 13 तारीख ज़िंदगी में कोई रोशनी की किरण नज़र आ जाए। तो सुन लीजिए, आज आपके लिए रब की रहमत का वो दरवाज़ा खुलने वाला है जो कभी बंद नहीं होगा। आप ये मुबारक वजीफ़ा किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, चाहे आज पढ़ें, कल पढ़ें या परसों, जब भी आपका दिल गवाही दे और आपको सुकून का एक लम्हा मिले। इस अमल को पढ़कर अपनी मुराद पा ले। चाहे आप फजर की नमाज के बाद पढ़ें, जोहर के बाद पढ़ें, असर के बाद पढ़ें, मगरिब के बाद या इशा के बाद, जिस वक्त दिल मुतमईन हो और फुर्सत मिल जाए उसी वक्त बावजू होकर अल्लाह के हुजूर बैठ जाएं। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा कि यह वजीफ़ा आपने सफ़र का चांद नज़र आने से पहले पहले लाजमी पढ़ना है। जैसे ही चांद नज़र आने की खबर आ जाएगी यह ख़ास वक्त ख़त्म हो जाएगा। इसलिए कोशिश करें कि इस मुबारक घड़ी से पहले पहले ये वजीफ़ा ज़रूर पढ़ लें। तो आइए नाजरीन, अब हम जान लेते हैं कि आपने ये वजीफ़ा किस तरह पढ़ना है और किन अहम बातों का ख़ास ख्याल रखना है। लेकिन इससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही रूह को सुकून देने वाले वज़ाइफ, कबूलियत वाले अमाल और ज़िंदगी बदलने वाली दुआएं रोज़ाना आप तक पहुँचाता रहूँगा। हो सकता है आपका सब्सक्राइब आपकी तकदीर बदलने का सबब बन जाए। नाजरीन, अमल बहुत आसान मगर बेहद ताकतवर है। सफ़र का चांद नजर आने से पहले पहले जब भी वक्त मिले बावजू होकर मुसल्ले पर खामोशी और अदब के साथ बैठ जाए। सबसे पहले अल्लाह के महबूब नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में 3 मरतबा दरूद पाक पेश करें। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। मुख्तसर दरूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ ले या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ ले या नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ ले। लेकिन याद रखना, दरूद इब्राहिमी सबसे अफजल और बाबरकत दरूद है। इसकी बरकत और फजीलत बेशुमार है। जो भी दरूद पाक पढ़ें दिल की गहराई से मोहब्बत और अदब के साथ पढ़ें, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि जो शख्स मुझ पर 1 मरतबा दरूद भेजता है अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुना मुआफ़ फरमा देता है और उसके 10 दर्जात बुलंद कर देता है। और अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जो शख्स कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है उसकी परेशानियां ख़त्म होने लगती हैं, बंद रास्ते खुलने लगते हैं और रहमत उसके कदम चूमती है। एक बार हुसूल बरकत और सवाब की नीयत से मेरे साथ भी दरूद पाक ज़रूर पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ने के बाद सबसे पहले अपने ख़ास मकसद की नीयत करनी है, क्योंकि आज आप जिस मकसद की नीयत से बैठेंगे अल्लाह के हुक्म से सफ़र का चांद तलू होते ही उस मकसद के पूरा होने के रास्ते बनना शुरू हो जाएंगे। अगर आप नया घर चाहते हैं तो अल्लाह से घर मांग ले, गाड़ी चाहते हैं तो गाड़ी मांग ले, नौकरी, कारोबार, शादी, औलाद, कर्ज से निजात, दुनिया व आखिरत की कोई भी हाजत हो अल्लाह से मांग ले, क्योंकि अल्लाह वालों का कहना है कि इन बाबरकत दिनों में मांगी गई दुआ कभी खाली नहीं जाती। अपने मकसद की नीयत करते ही फ़ौरन 1 मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर इस मुबारक वजीफ़े का आगाज़ करना है। अब सबसे पहले नंबर पर जो वजीफ़ा आपने पढ़ना है वह रब्बे करीम के एक सिफाती नाम और एक ज़ाती नाम का वजीफ़ा है, और वो नाम या अल्लाह या करीमू है। ये वो नाम है जो अर्श इलाही को हिला कर रख देता है और जिसकी फजीलत और बरकत इतनी अजीम है कि आज हर कोई इसी नाम की बरकत और करम से मालामाल होना चाहता है। चाहे आप रिज़्क़ और दौलत में इजाफा चाहते हों, अपने घर के हालात बेहतर करना चाहते हों, फ़कीरी से बादशाही की तलब रखते हों या रब के ख़जानों से हिस्सा लेना चाहते हों, ये नाम आपकी हर हाजत पूरी करने की ताकत रखता है। आपने कैसे और कितनी बार पढ़ना है तवज्जो कीजिएगा। या अल्लाह या करीमू 1 बार, या अल्लाह या करीमू 2 बार, या अल्लाह या करीमू 3 बार,
اس طرح آپ ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا آپ تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، اور پڑھتے ہوئے ہر بار رب کریم سے اپنی ضد اور درخواست کریں، اپنے دل کی گہرائی سے مانگیں، کیونکہ یہ برکتوں اور عظمتوں کی رات اور دن ہے جب رب کریم اپنی خاص نظر کرم سے آپ کی دعاؤں کو سنتا ہے اور عطا فرماتا ہے۔ آج آپ نے سچے دل اور کامل یقین کے ساتھ یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اور یقین رکھیں جیسا آپ مانگیں گے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ یہی لمحہ ہے جب نصیب کی دہلیز کھلتی ہے اور زندگی میں خوشیوں، دولت، سکون اور رزق کی برکتیں برستی ہیں۔ پہلے نمبر پر آپ نے یا اللہ یا کریم کو 11 بار پڑھ لیا، تو اب دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک ایسی عظیم قرآنی سورت کا وظیفہ ہے جسے شفا کا خزانہ کہا جاتا ہے، جسے ام الکتاب کہا جاتا ہے، جسے رحمت، برکت، کامیابی اور قبولیت کا دروازہ کہا جاتا ہے۔ اللہ والوں کا کہنا ہے کہ اگر بندہ سچے دل سے اس مبارک سورت کو پڑھ لے تو بد قسمتیں جاگ اٹھتی ہیں، پریشانیاں ختم ہونے لگتی ہیں اور رحمت انسان کے قدم چومنے لگتی ہے۔ ناظرین، وہ عظیم سورت کوئی اور نہیں بلکہ سورہ فاتحہ ہے، قرآن پاک کی پہلی سورت، وہ مبارک سورت جو ہر نماز کی جان ہے، وہ سورت جس کے بغیر نماز مکمل نہیں ہوتی، اور وہ سورت جسے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے خاص رحمت اور شفا بنا کر نازل فرمایا۔ اب محبت اور ادب کے ساتھ سورہ فاتحہ کی تلاوت سماعت فرمائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ ناظرین، آپ نے سورہ فاتحہ کو صرف 7 مرتبہ پڑھنا ہے، لیکن یاد رکھیے گا صرف زبان سے نہیں، دل سے پڑھنا ہے، جلد بازی میں نہیں، محبت اور یقین کے ساتھ پڑھنا ہے، کیونکہ اللہ والے فرماتے ہیں کہ سورہ فاتحہ صرف ایک سورت نہیں بلکہ اللہ کو راضی کرنے کا راز ہے، یہ شفا بھی ہے، رحمت بھی ہے، رزق بھی ہے اور کامیابی کی کنجی بھی۔ اکابرین فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کھانا کھاتے وقت دنیا بھر کی باتیں چھوڑ دے اور خاموشی کے ساتھ دل ہی دل میں 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لے تو وہ کھانا بھی اللہ کے حکم سے شفا بن جاتا ہے، چاہے کھانا کتنا ہی سادہ کیوں نہ ہو، اس میں برکت آ جاتی ہے، بیماریوں سے حفاظت ملتی ہے اور انسان کے دل کو سکون نصیب ہوتا ہے۔ اگر میں سورہ فاتحہ کے کمالات، فضائل اور معجزات بیان کرنا شروع کر دوں تو شاید پوری ویڈیو بھی کم پڑ جائے، بس اتنا جان لیجئے کہ یہ وہ مبارک صورت ہے جس کے ذریعے اللہ بندوں کے نصیب بدل دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے سورہ فاتحہ کو صرف 7 بار پڑھنا ہے، اور ذرا غور کیجئے 7 کا عدد بھی اللہ کی خاص نشانی ہے۔ ہفتے کے دن 7 آسمان، 7 زمینیں، طواف کے 7 چکر، سائی کے 7 چکر، اور جب بندہ سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ 7 آسمانوں اور 7 زمینوں کے خزانے اس کے مقدر میں لکھ دیتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہمیں کبھی کسی وظیفے سے فائدہ نہیں ہوا، ہماری قسمت نہیں بدلتی، وہ صرف ایک بار سچے دل سے سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے اسے قرآنی سورت کو 7 مرتبہ پڑھ کر ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مانگ کر تو دیکھیں۔ اللہ کے خزانے کبھی ختم نہیں ہوتے، جو مانگو گے اللہ اپنے فضل سے عطا فرما دے گا۔ بس ایک شرط ہے، مانگنے والا ضد کرنے والا ہونا چاہیے، یقین والا ہونا چاہیے، آنسوں کے ساتھ اللہ کو پکارنے والا ہونا چاہیے، کیونکہ سورہ فاتحہ اللہ کا شکر بھی ہے، ہدایت کا راستہ بھی ہے، اور اللہ کو راضی کرنے، اللہ کو منانے اور اپنی تقدیر بدلنے کا ایک عظیم راز بھی ہے۔ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ پڑھنا ہے۔ ناظرین، یہ وہ خاص وظیفہ ہے جو اللہ کے ایک مبارک صفاتی نام کا وظیفہ ہے، ایسا عظیم نام کہ جسے پڑھنے والا کبھی خالی نہیں رہتا، ایسا مبارک ذکر کہ جو فقیر کو بھی غنی بنا دیتا ہے، بند قسمتوں کو جگا دیتا ہے اور غیب سے رزق، دولت اور خوشحالی کے دروازے کھول دیتا ہے۔ وہ مبارک صفاتی نام ہے یا غنیو۔ اللہ والوں کا کہنا ہے کہ جو شخص سچے یقین کے ساتھ یا غنیو پڑھ لیتا ہے، اللہ اس کے رزق کی بندشیں ختم فرما دیتا ہے، غربت کو خوشحالی میں بدل دیتا ہے اور اس کے گھر میں ایسی برکت عطا فرماتا ہے کہ انسان خود حیران رہ جاتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا روزگار نہیں کھلتا، کاروبار میں برکت نہیں، نسل در نسل غربت ہمارا پیچھا نہیں چھوڑ رہی، قرض ختم ہونے کا نام نہیں لیتا، وہ ماہ سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد یا غنیو ضرور پڑھیں، کیونکہ یہ اللہ کی وہ صفت ہے جس کے ذریعے اللہ اپنے بندوں کو بے حساب عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں جب چاہوں جسے چاہوں غنی کر دوں اور جب چاہوں جسے چاہوں فقیر کر دوں، اور اللہ اپنے بندوں کی دعا کو بہت پسند فرماتا ہے۔ جب بندہ قرآن پڑھتا ہے، ذکر کرتا ہے، ہاتھ اٹھا کر اللہ کو پکارتا ہے تو رب کریم کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے۔
اللہ فرماتا ہے کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے اور میں اس کی جھولی خالی لٹا دوں۔ ہمارے مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے، ہمارے پڑھنے میں کوتاہی ہو سکتی ہے، مگر اللہ کی عطا میں کبھی کمی نہیں ہوتی۔ اس لیے سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے پہلے آپ نے یا غنیو ضرور پڑھنا ہے۔ اب توجہ سے سن لیں کہ یا غنیو آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے۔ یا غنیو ایک بار ہو گیا، یا غنیو دو بار ہو گیا، یا غنیو تین بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے ہاتھوں کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا، جب آپ یا غنیو پڑھ رہے ہوں تو کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے۔ خاموشی، ادب اور یقین کے ساتھ اللہ کو پکارتے رہنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جب انسان یا غنیو پڑھتا ہے تو اس کے دونوں کندھوں پر موجود فرشتے اس ذکر کو لکھ لیتے ہیں۔ پھر جب وہ اللہ کے حضور حاضر ہوتے ہیں اور بندے کا نامہ اعمال پیش کرتے ہیں تو اللہ فرماتا ہے، اے فرشتوں بتاؤ آج میرے بندے نے کیا عمل کیا؟ نیکی والا فرشتہ عرض کرتا ہے، یا اللہ آج تیرے بندے نے تیرا مبارک نام یا غنیو پڑھا ہے۔ بدی والا فرشتہ بھی عرض کرتا ہے، یا اللہ آج یہ بندہ تیری صفت یا غنیو کو پکارتا رہا ہے۔ تب اللہ اپنی رحمت سے فرماتا ہے، اے فرشتوں گواہ رہنا، میں اپنے اس بندے سے راضی ہو گیا اور اس نے یا غنیو پڑھ کر جو بھی نیک اور جائز حاجت مانگی ہے، جاؤ میں نے اس کی دعا قبول فرما لی۔ ناظرین، یہی تو سفر کے مبارک چاند کی خاص برکت ہے، یہی تو سفر کے چاند کی رحمت ہے۔ یہ وہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں جن میں اللہ اپنے بندوں پر خاص کرم فرماتا ہے۔ اس وقت جو بھی مانگو گے اللہ کے حکم سے مل سکتا ہے، جتنا مانگ سکتے ہو مانگ لو، کیونکہ سفر کا چاند آپ کے لیے خوشیاں لے کر آ رہا ہے، رزق لے کر آ رہا ہے، سکون، رحمت، برکت اور کامیابیاں لے کر آ رہا ہے۔ اس لیے دنیا کے تمام کام چھوڑ کر سفر کا چاند نظر آنے سے پہلے پہلے یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے ساتھ ضرور پڑھ لے۔ پھر دیکھنا اللہ کیسے آپ کی تقدیر کے بند دروازے کھول دیتا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے، ترتیب اور تعداد کے مطابق مکمل کر لیں تو آخر میں پھر اللہ کے محبوب کی بارگاہ اقدس میں 3 مرتبہ درود پاک ضرور پیش کریں، وہی درود پاک جو آپ نے عمل کے آغاز میں پڑھا تھا، کیونکہ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جو دعا درود پاک سے شروع ہو اور درود پاک پر ختم ہو، اللہ تعالیٰ اس دعا کو رد نہیں فرماتا۔ اب آپ کا یہ مبارک عمل مکمل ہو چکا ہے۔ اس وظیفے کے بعد نہایت عاجزی، آنسوؤں اور یقین کے ساتھ اللہ کریم سے دعا مانگیے۔ ناظرین، یہ کوئی عام وظیفہ نہیں، ایسا طاقتور قرآنی عمل ہے کہ اللہ کے حکم سے بند تقدیریں بھی جاگ اٹھتی ہیں۔ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے مالی تنگدستی کو خوشحالی میں بدل دیتا ہے، رزق کے بند دروازے کھول دیتا ہے، دل کی مرادیں پوری فرما دیتا ہے، اور بعض اوقات تو ایسی خوشخبری عطا فرماتا ہے جس کا انسان نے تصور بھی نہیں کیا ہوتا۔ لیکن یاد رکھیے گا، اس عمل کو صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے پڑھنا ہے۔ اللہ کی ذات پر مکمل یقین، کامل بھروسہ، سچی نیت اور پوری یکسوئی کے ساتھ یہ وظیفہ پڑھنا ہے، کیونکہ جب بندہ سچے دل سے اللہ کو پکارتا ہے تو عرش کے دروازے ہل جاتے ہیں، رحمت جوش میں آ جاتی ہے اور رب کریم اپنے بندے کو خالی نہیں لٹاتا۔ آپ جس بھی جائز مقصد کے لیے یہ وظیفہ پڑھیں گے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس مقصد کے پورا ہونے کے راستے پیدا فرما دے گا۔ اگر رزق چاہتے ہیں تو رزق ملے گا، سکون چاہتے ہیں تو سکون ملے گا، قرض سے نجات چاہتے ہیں تو راستے بنیں گے، اگر خوشحال زندگی چاہتے ہیں تو اللہ آپ کے نصیب بدل دے گا۔ بس یقین کمزور نہیں ہونا چاہیے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے پاک دربار عالیہ میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا وہ بھی عطا فرمائے اور جو مانگنا بھول گئے وہ بھی اپنے فضل سے عطا فرما دے۔ یا اللہ سفر کا مبارک مہینہ ہم سب کے لیے رحمت، برکت، رزق، خوشیوں اور کامیابیوں کا سبب بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، کشادگی اور خوشحالی کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک مبارک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھ کر شیئر کیجئے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کا لکھا ہوا ایک نام آپ کی تقدیر بدلنے کا سبب بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔